अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान की नई एपिसोड के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। अपनी कुछ मसरूफियात की वजह से बैरून शहर जाना पड़ा और वहां से आपके साथ मुखातिब हैं। आइए डिस्कस करते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। पाकिस्तान और चाइना के दरमियान रेलवे ML1 मंसूबा बनाने के लिए नई फाइनेंसिंग का बाकायदा एग्रीमेंट साइन हो गया है और पहले की निस्बत $3 अरब लागत में कमी वाक़ हुई है। बड़ी डेवलपमेंट है क्योंकि चाइना को हमारे रेट के ऊपर इख्तलाफात थे। आज की वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान अपने फ्रेट के जरिए, माल बर्दारी के जरिए किस तरह रेलवे को मुनाफा बख्श इदारा बना सकता है। जबकि आज की दूसरी खबर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अच्छी खबर ये आई है कि ऐसे मुलाजमीन जिन्हें मुख्तलिफ इदारों ने बरतरफ कर दिया था और PDM हुकूमत ने आकर उन्हें बिला वजह बहाल किया, उन मुलाजमीन की बहाली रोक दी गई है क्योंकि इनमें से अक्सर मुलाजमीन करप्ट थे, नौकरियों पर नहीं आते थे, उन पर इल्ज़ामात थे, उन्हें इदारों ने प्रॉपर प्रोसेस के बाद बरतरफ कर दिया था। लेकिन चूंकि पीपल्स पार्टी और PDM ऐसे ही मुलाजमीन के सर पे तो वोट लेती है, उन्हें अपने टेन्योर में बहाल किया, जिसकी वजह से हुकूमत पर करोड़ों रुपए का इजाफी बोझ आते आते रुक गया है। इस खबर को प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। पहले चलते हैं रेलवे ML1 मंसूबे की तरफ, जो कि थर्ड बेल्ट एंड रोड समिट के दौरान साइन हुआ है। $6 अरब 70 करोड़ की लागत से ये मंसूबा बनेगा। इसमें 90% फाइनेंसिंग जो चाइना है वो देगा, हमें सॉफ्ट लोन देगा 2% शरह सूद के ऊपर। 30 सालों के लिए लोन होगा और उसके बाद इस लोन को मजीद 8 से 10 साल तक एक्सटेंड भी किया जा सकता है। जबकि इस लागत में 10% हिस्सा पाकिस्तान डालेगा, रुपीस के अंदर ऑब्वियसली। इस मंसूबे को मुकम्मल होने के लिए 5 साल दरकार है। ये 1726 किलोमीटर होगा। कराची, लाहौर, पेशावर तक का ये सारा मंसूबा है और इस मंसूबे से जहाँ एक तरफ पैसेंजर ट्रेन्स की तादाद में इजाफा होगा, वहीं हमारी जो फ्रेट कैरिंग कैपेसिटी है वो कम से कम 3 गुना बढ़ जाएगी। अगर बात करें 1970 की दिहाई की, तो उस वक्त हमारा रेलवे 14 मिलियन टन सामान तरसील करता था, जो कि सन 2010 की दिहाई के अंदर घटते घटते सिर्फ 3.5 मिलियन टन रह गया। एक तरफ हमारी आबादी बढ़ रही थी, ज़रूरियात बढ़ रही थी, सामान की तरसील बढ़ रही थी, दूसरी तरफ रेलवे की सामान की तरसील मुसलसल घट रही थी और यही वजह कि रेलवे नुकसान में जाता रहा। हम आपको यही बताते हैं कि दुनिया की कोई एक रेलवे लाइन ऐसी नहीं जो सिर्फ मुसाफिरों की तरसील से पैसे कमा सके। मुसाफिर आपको वो रेट दे ही नहीं सकता जो कॉस्ट होती है। तो हमेशा किया यह जाता है कि माल बर्दारी से मुनाफा कमाया जाता है और उस मुनाफे का कुछ हिस्सा मुसाफिरों की तरसील में डालकर टिकट सस्ती की जाती है, जिसे टेक्निकल टर्म में क्रॉस सब्सिडी कहते हैं। तो पाकिस्तान के अंदर जब तक हम अपनी रेलवे के अंदर क्रॉस सब्सिडी नहीं लेकर आएंगे, हम हर साल 55, 60, 70 अरब रुपया रेलवे को अपने टैक्स मनी से देते रहेंगे। अभी पिछले साल हम लोगों ने 55 अरब रुपया रेलवे को टैक्स मनी से दिया है, लेकिन रेलवे ने 55 अरब रुपए का नुकसान किया है और हर आने वाले साल के साथ रेलवे के नुकसान में भी इजाफा होता जा रहा है, जैसे दीगर बहुत सारे PIA, पाकिस्तान स्टील मिल के नुकसान में इजाफा हो रहा है। तो जब ये ML1 मंसूबा मुकम्मल होगा तो उसके बाद हम रोज़ाना फ्रेट की कम से कम 100 ट्रेन चलाने के काबिल हो जाएंगे। इस वक्त बमुश्किल रोज़ाना 4 से 5 ट्रेन चलती हैं और पाकिस्तान की जो बंदरगाहें हैं 2, जो एक पोर्ट कासिम है और एक कराची पोर्ट, उनके ऊपर आने वाला ज़्यादातर सामान 96% सामान ट्रकों के जरिए पूरे मुल्क में पहुंचाया जाता है, जो कि कुल फ्रेट का 96% कैरी करते हैं, जबकि रेलवे के हिस्से में सिर्फ 4% फ्रेट आता है। अगर इसी फ्रेट को 4% से बढ़ाकर 20% कर दें रेलवे के लिए, तो रेलवे जैसा इदारा मुनाफा बख्श हो जाएगा। और ML1 मंसूबे के आने के बाद हमें उम्मीद है कि चाइना हमें फोर्स करेगा, हमारे कान भी खींचेगा और मजबूर करेगा कि हम लोग अपना फ्रेट सड़कों से उठाएं, माल बर्दारी ट्रकों से उठाएं और रेलवे के ट्रैक पर लेकर आएं, जिसके 2 फायदे होंगे। पहला फ़ायदा, कॉस्ट कम होगी 50% तक, जबकि दूसरा फ़ायदा ये होगा कि ट्रक चलने की वजह से जो रोड्स टूटती हैं और रोड्स के ऊपर कंजेशन होता है, ट्रैफिक जैम्स होते हैं, एक्सीडेंट्स होते हैं, वो ख़त्म हो गए तो रेलवे के अंदर ये भी लोगों को फ़ायदा होगा। हम अल्लाह से दुआ ही कर सकते हैं कि ये बड़ा मंसूबा शुरू हो
پاکستان کی لائف لائن ہے. اس وقت بھی جو کراچی سے لے کر پشاور تک ریلوے کا ٹریک ہے وہ ML1 ہی کہلاتا ہے. یہ جو منصوبہ ہوگا اسی روٹ پر بچھے گا. ML1 ہی ہوگا، اپ گریڈڈ ورژن ہوگا. اس کے ارد گرد باڑ لگی ہوگی. جہاں پر شہر ہوں گے وہاں پر دونوں سائڈوں پر باڑ ہوگی. جہاں پر ویرانے ہیں، صحرا ہے، وہاں پر صرف ایک سائڈ پر باڑ ہوگی تاکہ کوئی چیز کراس نہ کر سکے. باڑ کی لینتھ گھٹائی گئی ہے 3 گنا. پہلے یہ 3600 کلومیٹر تھی، اب یہ 1300 کلومیٹر ہوگی. کیوں؟ تاکہ اس کی کاسٹ کم کی جا سکے. آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف. PDM حکومت آئی تو 16 ماہ کے لیے، لیکن کارنامے 16 سال کے کر گئی ہے. اسی کے خلاف ایک کیس دائر ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور بتایا گیا کہ تقریباً 4,500 ایسے سرکاری ملازمین جنہیں مختلف سرکاری اداروں سے برطرف کر دیا گیا تھا، کرپشن کی وجہ سے، نوکری پہ نہ آنے کی وجہ سے، کسی اور وجوہات کی وجہ سے، اسے 16 مہینے کے اندر نیشنل اسمبلی کی ایک اسٹینڈنگ کمیٹی کے آرڈر کے اوپر بحال کر دیا گیا ہے. اب یہ جو 4,500 سے زیادہ ملازمین ہیں، ان کی اربوں روپے کی تنخواہیں اور مراد بنتی ہیں. پاکستان میں اگر ایک نائب قاصد جو درجہ چہارم کا ایک چھوٹا سا بیچارہ ملازم ہوتا ہے یا چوکیدار وہ بھرتی کیا جاتا ہے تو اس کی نوکری 30 سال رہتی ہے اور اس کے بعد 30-40 سال جو وہ پینشن یا اس کی بیوی بچے پینشن کھاتے ہیں وہ حکومت پاکستان کو 2.5 کروڑ روپے میں پڑتی ہے. کہنے کو تو آپ کہتے ہیں جی ہم نے کیا کیا، ایک 25-30 ہزار والا ملازم بیچارہ بھرتی کر لیا، لیکن وہ 25-30 ہزار والا ملازم جس کی ضرورت نہیں تھی، سفارش کی وجہ سے، پولیٹیکل فورس کی وجہ سے اس کو بھرتی تو کیا گیا، لیکن ریاست اس کا 2.5 کروڑ روپے نقصان ہوتا ہے. اسی طرح اب یہ 4,500 ملازمین آپ اس کو کیلکولیٹ کر لیجئے تو یہ اربوں نہیں کھربوں روپے کی بات ہے جو پاکستان کو اضافی ٹیکہ لگنا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے اس آرڈر کو معطل کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس یہ اختیار ہی نہیں تھا کہ وہ کسی کو فورسفلی ڈائریکٹ کر سکے. نیشنل اسمبلی کی جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں تمام کے تمام وہ مختلف اداروں کو ریکمنڈیشن دے سکتی ہیں، ان کو درخواست دے سکتی ہیں، ان کو مختلف قسم کی آراء دے سکتی ہیں، حکم صادر نہیں کر سکتی. جن لوگوں کو بحال کیا گیا ان میں سے تقریباً کوئی 150 سے زیادہ افراد ایسے تھے جنہیں عدالت کے حکم پہ برطرف کیا گیا تھا. نیشنل اسمبلی کی اس اسٹینڈنگ کمیٹی نے ان کو بھی بحال کر دیا. اس پر عدالت کا سیخ ہونا تو بنتا تھا کہ عدالت کی طرف سے برطرف کسی بھی شخص کو کس طرح نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی بحال کر سکتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک ہوا کا اچھا جھونکا ہے کہ جو فلڈ گیٹ دوبارہ پیپلز پارٹی نے کھولنے کی کوشش کی تاکہ ان کا ووٹ بینک قائم رہے. ایک شخص سرکاری ملازم رکھتا ہے، اگر ناجائز لگے تو اس کا پورا خاندان اس MNA MP کو ووٹ دیتا ہے جس نے اس کو بھرتی کروایا ہوتا ہے. اب سمجھ لیجیے ایک بھرتی ہونے کے ساتھ آپ کو 6-8 ووٹ مل گئے. اب 4,500 لوگ بھرتی ہوئے، یہ کچھ 40-50 ہزار ووٹس بنتے پیپلز پارٹی کے، کیونکہ پیپلز پارٹی کے سابقہ MNA قادر خان مندوخیل اس اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین تھے. اب یہ کام رکا ہے. اس سے پہلے بھی پیپلز پارٹی نے اپنے سابقہ ٹینیور میں ایسے ہی کیا، ملک کو اربوں کھربوں روپے کا نقصان پہنچایا، برطرف ملازمین کو نہ صرف بحال کیا بلکہ پرانے تمام ان کو ڈیوز بھی دلوائے. ایسے تو پیپلز پارٹی کو آج بھی سندھ کے اندر ووٹ نہیں ملتے. ہم دعا گئے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ یہ پروسیس اب رکنا چاہیے تاکہ پاکستان کے خزانے پر بوجھ کم ہو سکے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.